अस्सलाम वालेकुम, सिक्स न्यूज के साथ मैं हूं एतजाज नकवी और मैं हूं हुमा दुरानी। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज करेंगे इस दुआ के साथ। तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए है जिसने हमें जिंदगी की आसाइशों से बहरामंद किया। अपने हबीब हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के सदके में हमें हर तरह की आफात से महफूज रख, आमीन। सानिया आर्मी पब्लिक स्कूल की इंक्वायरी कमीशन रिपोर्ट सामने आ गई। जुडिशल इंक्वायरी कमीशन ने सानिया एपीएस को सिक्योरिटी की नाकामी करार दे दिया। कमीशन ने स्कूल की सिक्योरिटी पर भी सवालात उठा दिए हैं। जुडिशल इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट के मुताबिक धमाकों और शदीद फायरिंग में सिक्योरिटी गार्ड्स जमूद का शिकार थे। दहशतगर्द स्कूल के अकब से बगैर किसी मज़ाहमत दाखिल हुए। सिक्योरिटी गार्ड्स ने मज़ाहमत की होती तो शायद जानी नुकसान इतना ना होता। अफगानिस्तान से दहशतगर्द मुमकिना तौर पर महाजरीन के रूप में दाखिल हुए। दहशतगर्दों को मकामी अफराद की तरफ से मिलने वाली सहूलतकारी नाकाबिले माफी है। गश्त पर मामूर सिक्योरिटी एहलकार दहशतगर्दों की जानिब से जलाई गई गाड़ी की जानिब गए। गाड़ी को दहशतगर्दों ने आग सिक्योरिटी एहलकारों को धोखा देने के लिए लगाई थी। गश्त पर मामूर सिक्योरिटी एहलकारों की दूसरी गाड़ी ने पहुंचकर दहशतगर्दों का मुकाबला किया। तहरीके इंसाफ के रहनुमा और हिंदू काउंसिल के सरबराह डॉक्टर रमेश कुमार ने कहा कि हिंदू बरादरी एक आवाज पर इस्लामाबाद पहुंची है। भारत लोगों को शहरियत देने के बजाय जासूसी के लिए इस्तेमाल करता है। उनका कहना है कि लोग जासूसी से इनकार करते हैं तो भारत में कत्ल कर दिया जाता है। भारत पे 11 पाकिस्तानी हिंदुओं के कत्ल की तहकीकात चाहते हैं। अब वक्त आ गया कि हमें समझौता एक्सप्रेस का भी हिसाब लेना चाहिए। हिंदू बरादरी इस खित्ते को अमन का गहवारा बनाने के लिए किरदार अदा करेगी। भारत की उस नाकाम पॉलिसियों की वजह से जो लोगों को जासूसी में अगर यूज जो होते हैं उसको कहते हैं वेलकम, और मगर जो यूज नहीं होते उनको मार दिया जाता है। हम उनको दिखाना चाहते हैं कि ये हमारा धर्म नहीं कहता। रात पूरी मैं नहीं सोया हूँ क्योंकि मेरे भाई वगैरह जो इतने दूर दूर से जो आए हैं उन सबको, ये तो मीडिया बना, उन सबको मैंने कहा मैं उनको देखूं कि किस तरीके से वो है। सुबह 7 बजे मैं यहाँ से गया हूँ, फिर सारे हालों के ऊपर गया हूँ, किस तरीके से मेरी माएँ बने यहाँ पे बैठी हुई हैं, किस तकलीफ में तो नहीं है। आज भी उनका जोश जज्बा यही था कि आप आराम करें, हमें तकलीफ नहीं है, आप आराम करें। मैंने कहा नहीं, आप यहाँ पे जिस जोश जज्बे के साथ आए, मेरे अब एक आवाज के ऊपर लब्बैक कह के ये मिशन हम खत्म करेंगे। जैसे पाकिस्तान को बनाने में जोगिंदर नाथ का हाथ था, एसपी सिंघा का हाथ था, ऐसे अब इस खित्ते को संवारने में हमारी हिंदू कम्युनिटी ने ये जो बेड़ा उठाया है, इस बेड़े को हम इस तरीके से खत्म नहीं रहने देंगे। वफाकी वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी कहते हैं भारत में बीजेपी की फाशिस्ट हुकूमत इंसानियत के खिलाफ जराइम में मुलव्वस है। पाकिस्तान की हिंदू कम्युनिटी के दुख में बराबर के शरीक हैं। उनका कहना था कि इंसाफ के उसूल के लिए हुकूमत पाकिस्तान हिंदू बरादरी के साथ खड़ी है। जोधपुर में पाकिस्तान के कत्ल की तहकीकात होनी चाहिए। पाकिस्तानी हिंदुओं को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए दबाव डाला जा रहा था। हम ये समझते हैं कि जो जोधपुर में जिस तरीके से जो ज्यादती की गई उसके ऊपर हिंदुस्तान की हुकूमत का जो एटीट्यूड है वो बहुत नामुनासिब है। और जो एक ही अब लीगल हेयर जो बची हैं उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया है कि उनको मजबूर किया जा रहा था कि वो आरएसएस और जो इंतहा पसंद हुकूमत है बीजेपी उनके हक में बयानात जारी करें, पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा वॉर का हिस्सा बने और उससे इनकार के नतीजे में ये जो इंसिडेंट है ये हुआ है। ये बहुत ही सीरियस एलिगेशंस हैं। मैं समझता हूँ इनके हिंदुस्तान की हुकूमत को इसके ऊपर मुकम्मल तहकीकात करनी चाहिए और पाकिस्तान के शहरियों का जो नाहक खून जोधपुर हिंदुस्तान में बहा है उसके ऊपर हिंदुस्तान की हुकूमत को जवाब देना चाहिए। यहाँ पे वक्त है एक ब्रेक का। आप रहिए सच न्यूज के साथ। वेलकम बैक। वजीर तालीम सिंध सईद गनी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। करेंगे लेकिन मैं पहले उसकी वजाहत खुद ही कर देता हूँ कि एक स्टेटमेंट हमारी हेल्थ मिनिस्टर साहिबा का आया जिसमें उन्होंने कहा कि चूंकि कुछ परसेंटेज जो है वो बढ़ गई है केसेस की, इसलिए शायद इस वक्त स्कूल्स ना खोले जाएं। देखें हमारे पास जो टास्क फोर्स बनी हुई है या कोविड के हवाले से जो डिपार्टमेंट्स काम कर रहे हैं उसमें बहुत सारे महकमे हैं जिसमें सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो हेल्थ डिपार्टमेंट है और उसकी अपनी राय है, उसकी तजावीज़ हैं और उनका इनपुट
ہر چیز میں شامل ہوتا ہے، چاہے وہ ہم تعلیم کے حوالے سے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اپنا ویو ضرور دیتا ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ کا جو ان کے خدشات ہیں وہ بالکل غلط نہیں ہیں، وہ درست ہیں۔ بالکل تھوڑا سا نمبر ضرور انکریز ہوا ہے۔ اس پر جو ہماری ٹاسک فورس کی میٹنگ ہوئی تھی اس میں بھی بات ہوئی تھی، اور ہیلتھ منسٹر صاحبہ کا خیال یہی تھا جس کا انہوں نے اظہار کیا۔ بھارت میں 11 پاکستانی ہندوؤں کے اندھودناک قتل کے خلاف پاکستان ہندو کونسل کی جانب سے احتجاجی مظاہرہ۔ اسلام آباد میں تیز بارش، دھرنے کے شرکاء درختوں اور گاڑیوں کے نیچے بیٹھ گئے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں علمدار بلوچ سے۔ جی علمدار۔ جی بالکل اعتراض دیکھیں کہ جو ہندو کمیونٹی ہے وہ جو ہے اس وقت بھارتی ہائی کمیشن کے سامنے جو ہے وہ دھرنا دیے بیٹھی ہے۔ جو بھارت میں پاکستانی ہندوؤں کو جو 11 ہندوؤں کو قتل کیا گیا ان کے اس کے خلاف جو ہے یہ احتجاج کیا جا رہا ہے۔ اور کل یہ شرکاء جو ہے وہ رات گئے پہنچے تھے اسلام آباد یہاں پر، اور انہوں نے آ کر جو ہے وہ بھارتی ہائی کمیشن کے سامنے جو ہے وہ پڑاؤ ڈال دیا تھا۔ آج یہ دھرنا جاری ہے، اور یہاں پر جو اس دھرنے کو لیڈ کر رہے ہیں وہ پی ٹی آئی کے رہنما بھی ہیں، ڈاکٹر رمیش کمار، وہ اس پاکستان ہندو کونسل کے وہ سربراہ بھی ہیں، وہ لیڈ کر رہے ہیں۔ اور انہوں نے آج کچھ دیر قبل یہاں پر خطاب بھی کیا، بات چیت کی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو وفاقی وزیر فواد چودھری نے بھی جو ہے وہ اظہار یکجہتی کے لیے یہاں پر وہ آئے، انہوں نے شرکاء سے خطاب کیا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، اور بھارت کے جو مظالم ہیں وہ آئے روز بڑھتے جا رہے ہیں۔ جی، بھارت کے مظالم آئے روز بڑھتے جا رہے ہیں، جس پر یہ احتجاج جاری تھا۔ کنٹرول لائن پر سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی پر پاکستان نے بھارتی سینئر سفارتکار کو دفتر خارجہ طلب کر کے شدید احتجاج کیا ہے۔ پاکستان کی جانب سے سینئر بھارتی سفارتکار کو احتجاجی مراسلہ تھما دیا گیا، جس میں بتایا گیا کہ کنٹرول لائن اور ورکنگ باؤنڈری پر بھارتی افواج کی جانب سے شہری آبادی کو جان بوجھ کر نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق رواں سال بھارت نے اب تک جنگ کی 2340 خلاف ورزیاں کی ہیں، جن میں 18 افراد شہید اور 187 زخمی ہوئے ہیں۔ بھارتی فورسز کی جانب سے بارو سیکٹر پر کی جانے والی بلا اشتعال فائرنگ سے 2 افراد 35 سالہ شکیل ایوب اور 8 سالہ لقمان زخمی ہوئے تھے۔ پاکستان نے کہا اس طرح کی بے وقوفانہ حرکتیں 2003 کے سیز فائر معاہدے سمیت انسانی عظمت و وقار، بین الاقوامی انسانی حقوق و قوانین اور پیشہ ورانہ فوجی طرز عمل کے برعکس اور اس کی سرعین خلاف ورزی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان آج اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب کریں گے۔ وزیر اعظم عالمی مسائل کے ساتھ ساتھ کشمیریوں پر بھارتی مظالم کو اجاگر کریں گے۔ وزیر اعظم عمران خان کا اقوام عالم کے بڑے فورم سے خطاب پاکستانی وقت کے مطابق رات 11 بجے کے قریب دکھایا جائے گا۔ وزیر اعظم کے خطاب کی ریکارڈنگ مکمل کر لی گئی۔ وزیر اعظم کا خطاب 30 منٹ سے زائد کا ہوگا۔ عمران خان اہم قومی عالمی مسائل پر گفتگو کریں گے۔ مسئلہ کشمیر کو اجاگر کرتے ہوئے مظلوم کشمیریوں کی آواز اقوام عالم تک پہنچائیں گے۔ کورونا صورتحال اور ترقی یافتہ ممالک کے کردار پر اظہار خیال بھی وزیر اعظم کے خطاب میں شامل ہوگا۔ کراچی میں پولیس اور جرائم پیشہ افراد کے درمیان مقابلے میں پولیس افسر شہید ہو گیا۔ واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ رپورٹ کریں گے عطا حسین۔ کراچی کے علاقے گلستان جوہر میں پولیس مقابلہ، فائرنگ کے تبادلے میں ایڈیشنل ایس ایچ او رحیم خان شہید۔ پولیس کے مطابق سفید رنگ کی گاڑی میں سوار ملزمان نے فیروز آباد خالد بن ولید روڈ پر بینک سے رقم لے کر نکلنے والی گاڑی کو لوٹنے کی کوشش کی، جہاں سے ملزمان کا تعاقب شروع ہوا۔ وائرلیس پر پیغام نشر ہوتے ہی ضلع بھر کی پولیس متحرک ہو گئی۔ گلستان جوہر میں سمامہ کے قریب پولیس نے گاڑی کو روکنے کی کوشش کی، جبکہ ملزمان فرار ہونے لگے۔ اس دوران پولیس نے تعاقب کیا۔ ایک مقام پر ملزمان نے گھات لگا کر پولیس پر فائرنگ کی، جبکہ پولیس اہلکاروں نے بھی بہادری سے مقابلہ کیا۔ پیچھا کیا تو وہاں سے فائر ہوئے، ہم نے بھی فائر کیا، اس میں ان کے بندے بھی زخمی ہوئے۔ وہ گاڑی ہمارا سب انسپیکٹر صاحب سے۔ آپ کہاں سے ان کا پیچھا کر رہے تھے؟ یونیورسٹی میں۔ فائرنگ کے تبادلے میں فرنٹ سیٹ پر موجود پولیس افسر شہید ہو گیا، جبکہ ملزمان موقع سے فرار ہوئے اور کچھ ہی فاصلے پر گاڑی بھی چھوڑ دی۔ خون آلود گاڑی سے ثابت ہوتا ہے کہ ملزمان بھی زخمی ہوئے، جبکہ گاڑی پر گولیوں کے بھی نشانات ہیں۔ شہر بھر کے اسپتالوں اور قریبی آبادیوں میں ملزمان کی تلاش جاری ہے۔ آئی جی سندھ اور ایڈیشنل آئی جی کراچی نے متعلقہ افسران سے واقعے کی فوری تفصیلی رپورٹ طلب کر لی ہے۔ عطا حسین، سچ ٹی وی، کراچی۔
कराची के इलाके गुलिस्तान जौहर में पुलिस मुकाबले की एक और सीसीटीवी फुटेज मंजर-ए-आम पर आ गई। मुलजमान पहले से पुलिस पर फायरिंग करते आ रहे थे। सीसीटीवी फुटेज में मुलजमान को खालिद बिन वलीद रोड पर देखा जा सकता है। 2 रोज कबल गुलिस्तान जौहर से सफेद कार छीनी गई थी। पुलिस ने मुश्तबा कार देखते ही उसे रोका और सड़क पर घेराव किया। मुलजमान ने कार से असलहा निकाला और पुलिस पर फायरिंग कर दी। पुलिस की जवाबी फायरिंग से गाड़ी पर गोलियां लगी। यूनिवर्सिटी रोड पर पहले से नाका लगाए एहलकारों ने गाड़ी रोकने की कोशिश की, जिस पर मुलजमान ने फायरिंग कर दी। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। गिलगित बल्तिस्तान में साफ और शफाफ इंतखाबात के इनेकाद के लिए हुकूमत कोशां है। इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबी शेड्यूल भी जारी कर दिया। हुकूमत सूबे में साफ और शफाफ इलेक्शन के लिए कोशां है। स्पीकर कौमी असेंबली ने गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात को शफाफ बनाने के लिए पार्लिमानी रहनुमाओं से तजावीज तलब कर ली। स्पीकर की जानिब से भेजे गए मरासले में कहा गया कि गिलगित बल्तिस्तान में शफाफ इलेक्शन को यकीनी बनाने के लिए भी तजावीज दी जाए। स्पीकर ने पार्लिमानी रहनुमाओं से तजावीज के लिए 28 सितंबर को दोपहर 3 बजे इजलास तलब कर लिया है। इजलास पार्लियामेंट हाउस में मुनक्किद होगा। तजावीज की रोशनी में शफाफ इलेक्शन के लिए इस्लाहात की जाएंगी। कवानीन और कवायद ज़वाबित में तब्दीलियां की जाएंगी। स्पीकर ने अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो और अपोजिशन की दीगर जमातों के पार्लिमानी रहनुमाओं को मरासला भेजा। दूसरी जानिब वफाकी वजीर अली अमीन गंडापुर ने भी पार्लिमानी रहनुमाओं से तजावीज मांग ली है। पंजाब में बल्दियाती इलेक्शन की तारीख का ऐलान हो गया है। देहाती कौंसल्स MC वार्ड्स में इलेक्शन। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं ज़ैन नकवी से। जी ज़ैन, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, पंजाब हुकूमत ने पंजाब में बल्दियाती इलेक्शन का शेड्यूल जारी कर दिया है और बाकायदा नोटिफिकेशन जो है वो भी जारी कर दिया गया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक विलेज काउंसिल और MC वार्ड जो इलेक्शन है वो 11 अप्रैल 2021 को होंगे, जबकि मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन और तहसील काउंसिल में जो वोटिंग है वो 16 मई 2021 को होगी। इससे कबल हमने देखा कि बाकायदा तौर पर बल्दियाती इलेक्शन की तारीख का इंतजार किया जा रहा था कि पंजाब में कब बल्दियाती इलेक्शन होंगे। इस हवाले से आज जो है वो पंजाब हुकूमत ने बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, जिसमें तारीखें जो हैं उनका ऐलान कर दिया गया है। जबकि विलेज यानी कि देहाती सतह पे जो काउंसिल हैं और उनके करीबी जो काउंसिल हैं उनमें जो इलेक्शन है वो 11 अप्रैल को, जबकि मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन और म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन तहसील कमेटी के इलेक्शन जो है वो 16 मई को होंगे। बहुत शुक्रिया ज़ैन नकवी। कराची में एक इलेक्ट्रिक की हड़धर्मी खत्म न हुई। मुख्तलिफ इलाकों में गैर एलानिया लोड शेडिंग बदस्तूर जारी है। मजीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा सच TV शाहिद एजाज से। जी शाहिद, बताइएगा। जी बिल्कुल, कराची के मुख्तलिफ इलाकों में जो है अभी भी लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। वफ़े से जो है लाइट बंद कर दी जाती है, कई घंटे लाइट चली जाती है। इसके साथ ही मेरे साथ एक शहरी भी मौजूद है, आइए उनसे भी बात करते हैं, क्या कहना है। लोड शेडिंग तो आप भूल जाएं, अब तो ऐसा लग रहा है कि कराची की लाइट ही नहीं आएगी। अब जहाँ तो रही है पता नहीं कब रही है, कोई इसका टाइम नहीं है, कोई वक्त नहीं है। ऐसा लग रहा है कि सब बेहोश हो गए और KC और बेहिसी हो गई है। बिल्कुल जी बिल्कुल, यहाँ पे शहरियों को भी यही कहना है कि इतना मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। ये पानी की मोटर नहीं चल सकती है, पंखा नहीं चल सकता है, बिजली ना होने की वजह से जो है फैमिली और बच्चों को बहुत ज्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इसी के हवाले से कराची के मुख्तलिफ इलाके जिसमें लियाकताबाद है, इस्लामाबाद है, करीमाबाद है, बल्दिया है और इसके अलावा कोरंगी है, लांडी है, औरंगी टाउन है, इसके अलावा जो है मलीर है, जाफा तैयारा है, स्कीम 33 है, अमरोह सोसाइटी है। मुख्तलिफ इलाके जो है लाइट के अंदर जो है अंधेरों में डूब गए। रात भर जो है बिजली बंद कर दी जाती है, 12-12 घंटे तक बिजली नहीं खोली जाती है और शहरियों को मुश्किल का सामना करना पड़ता है। 1 से 2 घंटे के लिए लाइट आती है, उसके बाद जो है दिन के अंदर 3 दफा लोड शेडिंग का सिलसिला अभी भी जारी है, लेकिन कोई सुनने वाला नहीं। शहरी बहुत ज्यादा मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है और शहरियों में बहुत ज्यादा गुस्सा नजर आता है। जी बहुत शुक्रिया शाहिद एजाज, आप हमें अपडेट कर रहे थे। यहाँ पे वक्त हुआ एक ब्रेक का, आप रहिए सच न्यूज के साथ। PRT बस सर्विस मुअत्तल क्या हुई? पेशावर के शहरी एक बार फिर पुरानी बसों और गाड़ियों में सफर करने पर मजबूर हो गए। मजीद जानते हैं वाजिद शहजाद से। जी वाजिद। जी बिल्कुल, पेशावर में जो बस रैपिड ट्रांजिट मंसूबा था वो जो है मुअत्तल हो गई है। 5 दिनों से जो है PRT की सर्विसेज को मुअत्तल किया गया है। मुअत्तल करने की वजह यह है कि जो बसें हैं उनमें बार बार जो आग लगने के वाक़यात हैं उसकी वजह से PRT की जो सर्विस है उसको मुअत्तल किया गया है।
میں اس وقت موجود ہوں پشاور کی روڈ پر، جو پشاور کا ہشنگری چوک اسے کہا جاتا ہے، جی ٹی روڈ پر موجود ہوں۔ دوسری جانب یہی دیکھنے میں آ رہا ہے کہ جو پرائیویٹ بس حضرات، ڈرائیورز حضرات ہیں، ان کی جانب سے جو ہے منمانیاں شروع ہو گئی ہیں۔ وی آئی ٹی کی سروس تو معطل کی گئی ہے، لیکن ان کی جو ہے چاندنی ہو گئی ہے۔ سواریاں جو اٹھائی جا رہی ہیں ان سے جو ہے ڈبل کرایہ جو ہے وصول کیا جا رہا ہے۔ اگر میرا کیمرہ مین دکھائے تو میں اسٹاپ پر موجود ہوں، ہشنگری اسٹاپ پر۔ بسیں جو ہے یہاں پر لگاتار آتی جا رہی ہیں۔ ان بسوں کو جو ہے پہلے تو بند کیا گیا تھا، اب جو ہے دوبارہ یہ بسیں اس روڈ پر دکھائی دے رہی ہیں، چونکہ ٹریفک کی روانگی جو ہے اس میں بھی خلل پڑتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ رش بھی ہو رہی ہے، رش کی وجہ سے جو ہے لوگوں کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس کے علاوہ جو ڈرائیور ہیں، ڈرائیور روڈ کے اوپر ہی سواریاں جو ہیں وہ اٹھا رہی ہیں، چونکہ بی آر ٹی میں جتنے بھی لوگ سفر کرتے تھے اس کے بعد اب بی آر ٹی معطل ہے، جس کی وجہ سے جو مسافر حضرات ہیں وہ یہاں پر۔ بہت شکریہ واجد شہزاد۔ کراچی میں سجاس کے تحت سالانہ سپورٹس جرنلسٹ ایوارڈز کا انعقاد کیا گیا۔ ترجمان حکومت سندھ مرتضی وہاب کا کہنا ہے کہ ٹیلنٹ کی ہر سطح پر پذیرائی ایتھلیٹس کی کامیابی ہے۔ اسے پر رپورٹ کریں گے شہزادہ معین۔ کراچی اسکاٹ آڈیٹوریم میں اسپورٹ جرنلسٹ ایسوسی ایشن سجاس کے تحت سالانہ راشد صدیقی ٹیلنٹ ایوارڈ اینڈ سجاس ایوارڈ اور کھیلوں کی دنیا پر کووڈ-19 کے اثرات کے عنوان سے سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ زبردست یہ مختلف تجربہ ہے، میرے خیال میں اس سے بہت کچھ ہمیں سیکھنے کا موقع ملا ہے۔ کبھی بھی ہم لوگوں کی لائف ٹائم میں کبھی ایسی چیز نہیں ہم لوگوں نے دیکھی کہ بالکل ہی پوری دنیا ہی ایک چیز سے متاثر ہو گئی ہو اور وہ ایک ہی جسے کہتے ہیں صف میں سب کھڑے ہو گئے ہوں۔ تقریب میں 7 ایتھلیٹکس کو راشد صدیقی ایوارڈ، 5 کو اسپیشل ایوارڈ، 12 اسپورٹ جرنلسٹ کو مختلف پیشہ ورانہ کیٹیگری میں ایوارڈ دیے گئے۔ سجاس گولڈ میڈل کا ایوارڈ کراٹا کوئن کلثوم ہزارہ، جبکہ ڈاکٹر ایم اے شاہ گولڈ میڈل سینئر جرنلسٹ اینکر پرسن وحید خان کے نام رہا۔ جبکہ اس تقریب کے مہمان خصوصی حکومت سندھ بیرسٹر مرتضی وہاب کا کہنا تھا کہ ٹیلنٹ کی ہر سطح پر پذیرائی ایتھلیٹک کی اصل کامیابی ہے۔ اور مجھے خوشی ہوتی ہے اس طرح کے ایونٹس میں آ کے۔ آج پاکستان کے بڑے بڑے اسپورٹس سیلیبریٹی سے میں ملا، میرے لیے اعزاز کی بات تھی، اور میں ایز اے پاکستانی آپ تمام لوگوں کا شکر گزار ہوں کہ اسی طریقے سے پاکستان کا نام روشن کرتے رہے۔ پاکستان زندہ باد۔ حکومت سندھ بیرسٹر مرتضی وہاب کو سجاس کی اعزازی ممبرشپ دی گئی۔ سابقہ کپتان قومی کرکٹ ٹیم معین خان اور سابقہ صوبائی وزیر کھیل ڈاکٹر جنید علی شاہ بھی موجود تھے۔ کیمرامین اصغر حسین کے ساتھ شہزادہ معین، سچ ٹی وی، کراچی۔ سچ نیوز سے فی الوقت اتنا ہی۔ حاضر ہوتے ہیں کچھ دیر میں نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ، دیکھتے رہیے سچ۔